वेलकम टू माय हॉरर स्टोरीज चैनल। आज की कहानी सिर्फ एक कहानी नहीं बल्कि एक ऐसा सच है जो मैंने अपनी आंखों से देखा और आज तक इस रात के बाद मैं अकेला सोने से डरता हूँ। मेरा नाम हमजा है और मैं कराची के एक पुराने इलाके में रहता हूँ। हमारे घर के बिल्कुल सामने एक बहुत पुरानी और खाली हवेली थी जिसे सब लोग काली हवेली कहते थे। इस हवेली के बारे में मशहूर था कि वहाँ रात के वक्त रोशनी जलती है, किसी के हंसने की आवाज़ आती है और कभी कभी किसी औरत के रोने की आवाज़ भी, मगर मैं उन बातों पर यकीन नहीं करता था। मेरे दोस्त हारिस ने एक दिन कहा, चलो आज रात हवेली के अंदर चलते हैं, देखते हैं क्या सच है। मैंने पहले मना किया लेकिन फिर अंदर से एक जिद जागी कि आखिर कब तक डर कर रहूँगा। हम दोनों रात तकरीबन 1 बजे चुपके से घर से निकले। गली में मुकम्मल खामोशी थी, दूर कहीं कुत्ते भौंक रहे थे और हवा अजीब सी ठंडी थी, जैसे कोई सांस ले रहा हो। हम जब हवेली के गेट के करीब पहुंचे तो वहां एक जंग आलूद दरवाज़ा था जिस पर लोहे की चैन लटक रही थी, लेकिन हैरत की बात यह थी कि चैन टूटी हुई थी, जैसे किसी ने अभी अभी खोली हो। हारिस ने धीरे से दरवाज़ा धकेला तो वो चरचराती आवाज़ के साथ खुल गया। मेरे जिस्म में सनसनी दौड़ गई। हम अंदर दाखिल हुए तो सामने एक बड़ा सा सहन था। दीवारों पर काई जमी हुई थी और छत से कुछ जगहों पर पानी टपक रहा था। हर कदम के साथ हमारे जूतों की आवाज़ गूंजती थी, जैसे हवेली के अंदर कोई और भी चल रहा हो। हारिस ने मोबाइल की फ्लैश ऑन की तो रोशनी में पुराने दरख्त, टूटे हुए सुतून और एक कमरे का दरवाज़ा नज़र आया। अचानक मुझे लगा जैसे पीछे से किसी ने आहिस्ता से मेरा नाम पुकारा, हमजा। मैंने फौरन मुड़कर देखा मगर वहाँ कोई नहीं था। मैंने हारिस को बताया तो वो हंसकर बोला, डरपोक मत बिन, ये बस हुआ है। मगर मेरे दिल की धड़कन तेज हो चुकी थी। हम आगे बढ़े और एक कमरे के अंदर दाखिल हुए। अंदर पुराने फर्नीचर के टुकड़े पड़े थे, दीवारों पर अजीब अजीब निशानात थे जैसे किसी ने नाखूनों से खर्चे हों, और एक कोने में पुराना सा आईना रखा था जिस पर गर्द जमी थी। हारिस ने जैसे ही आईने पर हाथ फेरा तो आईना साफ हो गया और हमें अपना अक्स दिखाई दिया। लेकिन मैं कसम खाकर कह सकता हूँ कि आईने में हमारे पीछे एक तीसरी परछाई खड़ी थी, लंबी बालों वाली और बिल्कुल खामोश। मैंने चीखने की कोशिश की मगर आवाज़ गले में फंस गई। हारिस ने भी देखा तो इसका रंग उड़ गया। वो फौरन पीछे मुड़ा मगर वहाँ कोई नहीं था। हम दोनों ने दोबारा आईने में देखा तो वो परछाई गायब हो चुकी थी, लेकिन उसी लम्हे कमरे का दरवाज़ा ज़ोर से बंद हो गया, जैसे किसी ने बाहर से धक्का दिया हो। हम घबरा गए। हारिस ने दरवाज़ा खोलने की कोशिश की मगर वो जैसे किसी ने अंदर से बंद कर दिया हो। फिर अचानक छत से एक तेज़ हंसी की आवाज़ आई, एक औरत की हंसी। लेकिन वो हंसी खुशी वाली नहीं थी बल्कि ऐसी जैसे कोई बहुत पुराना गुस्सा निकाल रहा हो। मेरे हाथ कांपने लगे। उसी वक्त कमरे के अंदर रखे पुराने लकड़ी के संदूक की तरफ से ठुक ठुक की आवाज़ आने लगी। हारिस ने फ्लैश का रुख इधर किया तो संदूक खुद ब खुद हिल रहा था। मैंने हारिस को कहा, चलो यहाँ से निकलते हैं। मगर हारिस शायद बहादुरी दिखाना चाहता था। उसने संदूक का ढक्कन खोलने के लिए हाथ बढ़ाया। जैसे ही उसने ढक्कन उठाया तो अंदर से एक तेज बदबू निकली, ऐसी जैसे पुराना खून, और अंदर एक पुरानी डायरी रखी थी जिसके सफ़हात जर्द थे। हारिस ने डायरी खोली तो पहले सफ़े पर लिखा था, अगर तुम ये पढ़ रहे हो तो तुम गलत जगह आ चुके हो। हम दोनों एक दूसरे को देखकर साकत हो गए। डायरी के अंदर लिखा था कि इस हवेली में एक औरत रहती थी जिसका नाम सायरा था। उसे उसके अपने शौहर ने शक की वजह से जिंदा जला दिया था और मरने से पहले उसने कसम खाई थी कि जो भी इस हवेली में आएगा वो उसकी रूह के साथ हमेशा के लिए कैद हो जाएगा। हारिस ने जैसे ही ये लाइन पढ़ी, कमरे की लाइट यानी मोबाइल की फ्लैश अचानक बंद हो गई। अंधेरा मुकम्मल छा गया। फिर हमें किसी के कदमों की आवाज़ सुनाई देने लगी, धीरे, बहुत धीरे, जैसे कोई नंगे पाँव चल रहा हो, और वो कदम हमारे बिल्कुल करीब आ रहे थे। मैंने हारिस का हाथ पकड़ लिया। दोनों की सांसें रुक गई थीं। फिर अचानक मेरे कान के पास किसी ने सरगोशी की, तुम दोनों मेरे घर में क्यों आए? मेरे जिस्म के रोंगटे खड़े हो गए। मैंने पीछे मुड़कर हाथ मारा मगर सिर्फ हुआ थी। फिर एकदम हारिस ने चीख मारी। मैंने फ्लैश ऑन करने की कोशिश की तो मोबाइल ऑन नहीं हो रहा था। हारिस चीख रहा था,
حمزہ، کوئی میرے پیچھے ہے۔ میں نے اس کے کندھے کو پکڑ کر گھمایا تو میں نے دیکھا اس کی گردن پر ناخنوں کے تازہ نشان تھے، جیسے کسی نے ابھی ابھی نوچا ہو۔ میں نے گھبرا کر دروازے کو زور سے دھکا دیا۔ اس بار دروازہ کھل گیا۔ ہم دونوں بھاگتے ہوئے صحن میں نکلے، لیکن صحن میں آتے ہی ہمیں لگا جیسے پورا ماحول بدل گیا ہو۔ ہوا بند ہو گئی، درختوں کے پتے ساکت تھے، اور سامنے والے کمرے کی کھڑکی میں ایک عورت کھڑی تھی، سفید لباس میں، لمبے بال، چہرہ نظر نہیں آ رہا تھا، اور وہ بالکل ہمارے طرف دیکھ رہی تھی۔ حارث نے کہا، یہ وہی ہے، سائرہ۔ پھر اچانک اس عورت نے آہستہ سے اپنا ہاتھ اٹھایا اور اشارہ کیا جیسے وہ ہمیں اندر بلانا چاہتی ہو۔ ہم دونوں نے فوراً باہر کی طرف دوڑ لگائی، لیکن گیٹ غائب تھا۔ جس راستے سے ہم آئے تھے وہاں صرف دیوار تھی۔ میں نے آنکھیں ملیں، دوبارہ دیکھا مگر دیوار ہی تھی۔ میرے ہاتھ پیر ٹھنڈے ہو گئے۔ حارث نے دیوار پر ہاتھ مارا اور چلایا، یہ کیا ہو رہا ہے؟ اور اسی لمحے پیچھے سے وہی ہنسی دوبارہ گونجی۔ اب وہ ہنسی ہمارے بالکل پیچھے تھی۔ میں نے مڑ کر دیکھا تو وہ عورت اب صحن میں کھڑی تھی، بہت قریب، اتنی قریب کہ میں اس کی سانس کی ٹھنڈک محسوس کر سکتا تھا۔ اس نے دھیرے سے کہا، اب تم دونوں واپس نہیں جا سکتے، اور پھر اس نے اپنا چہرہ اوپر کیا۔ میں نے جیسے ہی اس کا چہرہ دیکھا، میری چیخ نکل گئی کیونکہ اس کا چہرہ جلا ہوا تھا، آنکھیں بالکل سیاہ، اور ہونٹوں سے خون ٹپک رہا تھا۔ میں پیچھے ہٹا، حارث بھی پیچھے ہٹا، اور اچانک زمین کے نیچے سے ایک عجیب سی آواز آئی جیسے کوئی چیز رینگ رہی ہو۔ میں نے نیچے دیکھا تو صحن کی مٹی سے کالے ہاتھ نکل رہے تھے، 1 2 3 اور پھر بہت سارے۔ وہ ہاتھ ہمارے پاؤں پکڑنے لگے۔ حارث نے زور سے اپنا پاؤں چھڑا مگر وہ ہاتھ اور مضبوط ہو گئے۔ حارث چیخ رہا تھا، حمزہ بچاؤ! میں نے اسے پکڑنے کی کوشش کی مگر میرے اپنے پاؤں بھی زمین میں دھنسنے لگے، اور اسی وقت وہ عورت ہمارے قریب آ کر آہستہ آہستہ ہنسنے لگی۔ پھر اس نے کہا، اب تم دونوں میرے ساتھ رہو گے، ہمیشہ۔ اور اچانک میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا، ستارہ، اور پھر مجھے کسی نے جگایا۔ میں اپنے گھر کے باہر گلی میں پڑا تھا، پسینہ پسینہ، اور میرے ہاتھ میں وہی پرانی ڈائری تھی، لیکن حارث کہیں نہیں تھا۔ میں نے ادھر دیکھا، چیخا، پکارا مگر کوئی جواب نہیں آیا۔ میں گھبرا کر اپنے گھر آیا تو امی نے کہا، بیٹا تم اکیلے گئے تھے، تمہارے ساتھ کوئی نہیں تھا؟ میں نے کہا، نہیں امی، حارث میرے ساتھ تھا۔ مگر امی نے عجیب سا چہرہ بنا کر کہا، حارث، یہ نام تو ہمارے محلے میں کسی کا نہیں۔ میں ساکت رہ گیا۔ پھر میں بھاگ کر حویلی کے سامنے گیا تو وہاں وہ حویلی موجود ہی نہیں تھی۔ وہاں ایک خالی پلاٹ تھا، اور اس پلاٹ کے بیچ میں ایک پرانا سا درخت تھا جس پر ایک کپڑا بندھا ہوا تھا، سفید کپڑا، اور اس کپڑے پر خون سے لکھا تھا، پارٹ 2 میں واپس آنا حمزہ، کیونکہ حارث ابھی میرے پاس ہے۔ ٹو بی کنٹینیوڈ، پارٹ 2 کمنگ سون۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن لازمی دبائیں تاکہ اگلی خوفناک کہانی سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔